42,171 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। कोई दिन नहीं जाता कि इस्राएली तैयारे आसमान से बारूद ना बरसाते हों। 24 घंटों में इस्राएली तैयारों की बमबारी से 12 फलस्तीनी शहीद हो गए हैं। लुबनान में इजराइल के ताबड़तोड़ हमले, अभी जो डेथ टोल हमारे सामने आ रहा है, 550 से ज़ायद जानें ज़ाया हुई हैं। इंसानी तारीख चंगेज़ खान, हलाकू खान और हिटलर की खून रेजी और बर्बरियत पर आज भी नोहा कना है। अमरीकी सदर जो बाइडन अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब में इजराइल की ज़बान बोलने लगे। गजा में इजरायली जहरियत का दिफा किया, जबकि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस लबनान के गजा बनने के खतरे से खबरदार कर दिया। जिनमें 4 बच्चे भी शामिल हैं। 4 बच्चे जिन्हें सफ़ेद कफन में लिपटाकर कब्रों में उतारा गया है। अब इन 42,171 शहीदों में गजा की वजारत सेहत के मुताबिक 12,000 बच्चे भी शामिल हैं, और इन 12,000 में 710 तो वो शीरख्वार बच्चे थे जिनकी उम्रें 1 साल से 1 बरस से भी कम थीं। बच्चों का ये कत्ल तारीख में फ़िरौन ने किया था, या फिर आज ये नेतन्याहू जो आज का फ़िरौन बना हुआ है ये कर रहा है। उम्मत मुसलमा समेत दुनिया की तमाम ताकतें सिर्फ ज़बानी मुज़म्मतों को काफ़ी समझे हुए हैं। मुज़म्मती बयानात, आगे भी चलें, ज़बानी जमा खर्च के साथ साथ सीज़ फायर की कोशिशें की जा रही, लेकिन ये जो गज़बनाक इसराइल कुछ सुनने को तैयार नहीं है। क्या स्कूल, क्या हॉस्पिटल, क्या पनाह गुज़ीनों के कैंप और क्या क़ौम मुत्तहिदा के इदारे इसराइल का जहाँ दिल चाहता है, जहाँ इनका जी चाहता है, बमबारी करके बर्बादी फेर देते हैं ये। और इसके पास सहाफ़ियों, रेड क्रॉस के कारकुनों समेत किसी के लिए माफ़ी नहीं है। कोई पूछने वाला नहीं है, इन्हें कोई रोकने वाला नहीं है। और इस सूरत हाल में आलमी इदारे हमेशा की तरह बादस्तूर कहते आ रहे हैं कि ये जो जंग है ये जंगल की आग की तरह फैल सकती है, आगे भी बढ़ो ना, कुछ और भी करो। मशरक़ वुस्ता जंग के दहाने पर खड़ा है, ऐसे बयानात। और अब ये होता हुआ लग भी रहा है कि जब देखें ज़रा लबनान से हिजबुल्लाह के रॉकेट हमलों के बाद इसराइली तैयारों ने लबनान का बाकायदा रुख कर लिया। अब इसराइली तैयारों ने, आपको पता है कि कल क्या किया, अल सुब लबनान के जो मुख्तलिफ इलाके हैं वहाँ पे शदीद बमबारी की है। और अरब मीडिया के मुताबिक इसराइल का ये जो हमला है ये गजा की जंग का अब तक का सबसे बड़ा फ़ज़ाई हमला था। इसराइली हमलों से लबनान में अब तक 492 अफराद जाँ बहक और 1600 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं। और इसराइल का ये कहना है कि उसने लबनान में 24 घंटों के दौरान हिजबुल्लाह के 1100 अहदाफ पर बमबारी की है। 500 से ज़्यादा लोग शहीद हुए लबनान में। और आज रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल ने बेरूत, जो कि लेबनान का कैपिटल है, उस पर भी हमला किया है। तो इस सारी सूरत हाल, जिसको इजरायली जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं वो कहते हैं हम एक नए फेज में दाखिल हो रहे हैं लड़ाई के। तो अगर एक नए फेज में दाखिल हो रहे हैं तो जाहिर है इस पे फिर ये खतरा जरूर बढ़ रहा है कि ये पूरे मशरिक़ वुस्ता में लड़ाई फैल सकती है। जहाँ तक अमेरिका का ताल्लुक है, अमेरिका या तो कुछ करना नहीं चाहता है या वो कर ही नहीं पा रहा है। कॉल जरूर दिए जा रहा है, बार बार इजराइल को वार्न किए जा रहा है कि जी आप लबनान पे अटैक इस तरह से मत करें, इसलिए कि इससे कॉन्फ्लिक्ट और फैल जाएगी। लेकिन इसके ये कहने से तो इजराइल नहीं रुक रहा। कोई अमली इकदाम उठाना होगा। तो मैम ये तो नहीं हम कह सकते, मलिया साहिबा, हम ये तो नहीं कह सकते ना कि इस पोजीशन में नहीं है अमेरिका के कोई अमली इकदाम ना उठाया जा सके और सिर्फ कह देना, वो हमारे पंजाबी में कहते हैं गोंगलू से मिट्टी झाड़ना, कि बस आपने कह दिया है, खाना पूरी कर दी, लेकिन अमली इकदामात नज़र नहीं आएंगे तो फिर बात आगे बढ़ती हुई कैसे दिखाई देती है कि मामला कैसे रुकेगा? आप ठीक कह रही हैं। देखें, 1 साल, ऑलमोस्ट 1 साल होने को आ रहा है जबकि ये इजराइल ने गाजा पे जो जंग मुसल्लत की थी। तो 1 साल से अमेरिका कहता जा रहा है कि हम चाहते हैं कि ये जंग बंद हो, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया। बल्कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में जब करारदादें भी पेश हुई तो उन्होंने उसे वीटो इस्तेमाल करके उन करारदादों को नाकाम बनाया, बल्कि उनको अडॉप्ट होने ही नहीं दिया। तो इससे तो फिर यही जाहिर होता है कि ये इजराइल जिस तरह के एक्शन ले रहा है उसको ये कम से कम इतना इत्मीनान होगा या इतनी एश्योरेंस होगी कि अमेरिका की हिमायत उसके साथ है, अमेरिकी असला उसको मिलता जा रहा है, वो बिल्कुल नहीं रुका है। तो इससे तो फिर यही साबित होता है कि अमेरिका नहीं चाहता
کہ جنگ بندی ہو۔ ابھی دیکھ رہے ہیں جو اقوام متحدہ کے جو عہدیدار ہیں انہوں نے بھی جو یو این ایجنسیوں کے کچھ عہدیدار سربراہ ہیں ان کے دستخط سے ایک بیان جاری کیا جس میں ایگزیکٹلی یہ لکھا ہے جی کہ مظالم ختم ہو جانے چاہیے، اور اقوام متحدہ کے جو سیکرٹری جنرل مریم صاحبہ انہوں نے بھی خبردار کی ہے کہ لبنان خدا نہ خواستہ ایک اور غزہ بننے جا رہا ہے۔ یہی بات ابھی اب جو کہہ رہی تھیں کہ اقوام متحدہ اس سے آگے بڑھ کے کوئی کردار ادا نہیں کر رہا، اور آپ نے بڑا خوبصورتی سے یہ بیان کیا کہ یا کر نہیں رہا یا کرنا نہیں چاہتا۔ تو میرے خیال سے کرنا نہیں چاہتا والی بات آپ کی بالکل صحیح دکھائی دیتی ہے کہ اگر یہ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، یہ کرنا نہیں چاہتے ہیں۔ دیکھیں امریکہ اس وقت انتخابات میں بزی ہے، ظاہر ہے ان کے صدارتی انتخابات کی کیمپین چل رہی ہے، تو ایک طرح سے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا فوکس ہی کہیں اور ہے، اور دوسری طرف یہ اسٹیٹمنٹس دیے جاتے ہیں لیکن اس سے آگے یہ نہیں جاتے۔ اور جہاں تک یونائٹڈ نیشنز کا تعلق ہے، آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ اس کے سیکرٹری جنرل نے اور مختلف اور یو این آفیشل نے تو بار بار یہ کہا ہے اور پھر سے دہرائی ہے یہ بات کہ دیکھیں اس خطرے کو روکنا چاہیے جس سے کہ جنگ پورے خطے میں نہ پھیل جائے، لیکن لگتا یہی ہے کہ امریکہ نہ اپنا اثر استعمال کرنا چاہتا ہے اسرائیل پہ اور نہ ہی کوئی اور قدم لینا چاہتا ہے جس سے کہ اسرائیل کو روکا جائے۔ لیکن حالیہ دور میں مشرق وسطیٰ میں صہیونیوں کے ہاتھوں فلسطینیوں اور دیگر مسلمانوں کی بدترین نسل کشی پر پوری انسانیت شرمندہ اور تھر تھرا رہی ہے۔ گزشتہ ایک سال سے لگاتار نیتن یاہو ارض مقدس پر جس طرح مسلمان بچوں، عورتوں، جوانوں اور بوڑھوں کے خون سے ہولی کھیل رہا ہے، اس کی مثال پوری انسانی تاریخ میں نہیں ملتی۔ تمام عالمی طاقتیں، اقوام متحدہ اور 57 اسلامی ممالک مل کر بھی صہیونی ریاست اسرائیل کی بربریت کو روکنے میں ناکام ہیں۔ اس المناک صورتحال کا نوحہ آئرلینڈ کے ایک رکن پارلیمنٹ تھامس گولڈ نے آنسوؤں سے تر اپنی آنکھوں اور کانپتی ہوئی آواز میں اقوام عالم کنیوں کو شہید کر چکی ہیں، جن میں اکثریت معصوم بچوں اور عورتوں کی ہے۔ اس کے علاوہ بہت بڑی تعداد زخمیوں کی ہے اور ان میں بھی زیادہ تر افراد معذور ہو چکے ہیں۔ اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو حکومت نے شمالی غزہ سے فلسطینیوں کو بے دخل کر کے فوجی علاقہ بنانے کی حکمت عملی تیار کر لی ہے۔ نیتن یاہو نے جنگ کی آگ پورے خطے میں پھیلاتے ہوئے غزہ کے بعد بیروت اور جنوبی لبنان میں بھی نئی جنگ چھیڑ دی ہے۔ گزشتہ روز اسرائیل نے حزب اللہ کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانے کا جواز بنا کر رہائشی آبادی پر شدید گولہ باری کی، جس کے نتیجے میں 35 بچوں اور 58 خواتین سمیت کم از کم 500 افراد شہید اور تقریباً 2000 شدید زخمی ہوئے۔ گزشتہ روز لبنان میں لوگ الصبح ابھی نیند سے بیدار ہی ہوئے تھے کہ ان کے فون پر میسج آنے لگے۔ ان میسیجز میں لکھا تھا کہ اگر آپ کسی ایسی عمارت میں موجود ہیں یا رہتے ہیں جہاں حزب اللہ کے ہتھیار رکھے گئے ہیں یا حزب اللہ کے اراکین موجود ہیں تو فوراً وہ گاؤں یا عمارت چھوڑ دیں۔ اسی طرح کے پیغامات اچانک لبنانی ریڈیو پر گونجنے لگے۔ اس سے پہلے کہ لوگ کوئی محفوظ مقام تلاش کرتے، پورے علاقے میں زوردار دھماکے ہونے لگے۔ برطانوی اخبار دی گارجین نے اسرائیل کے تازہ ترین حملوں کو اب تک کا شدید ترین حملہ قرار دیا ہے۔ جنوبی لبنان کے بہت سے علاقوں سے لوگوں نے بڑے پیمانے پر نقل مکانی شروع کر دی ہے۔ اس کارروائی کے جواب میں حزب اللہ نے کہا کہ اس نے اسرائیلی فوجی چوکیوں پر راکٹ داغے ہیں، جبکہ دونوں فریقین کی جانب سے ایک دوسرے پر مزید حملے بھی متوقع ہیں۔ صاف ظاہر ہے کہ نیتن یاہو کی صہیونی ریاست اب لبنان کو بھی غزہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ عالمی برادری اس وحشت و جنون کو روکنے میں کامیاب ہوتی ہے یا پھر ایک بار پھر بڑی جنگ کا انتظار کرتی ہے۔ کہ یو اے ای جو ہے وہ بائیڈن، اچھا یو اے ای نے چائنا کے ساتھ ابھی کچھ عرصے پہلے جو ہے وہ ایک اپنا پوری ایئر فورس کی ان کی ڈویل ہوئی تھی۔ ان کے یہاں ہواوے بھی ہے، ان کے یہاں مائکروسافٹ بھی آ رہا ہے، اور کچھ عرصے پہلے جو امریکہ نے رولا ڈال دیا کہ یہاں پر ایک چائنا کی خفیہ ملٹری بیس بن رہی ہے، ٹھیک ہے نا، اور بڑا شور شرابہ ڈال ڈول کے وہاں پہ جناب، اور وہ ان کے اخباروں کے اندر جناب خبریں اور یہ اور وہ، اور پھر وہ رک گئے اور ہم نے کر دیا وہ کر دیا۔ تو امریکہ کو یہ جو ہے یہ وہاں پر ظاہر ہے یہ ملک بڑے امپورٹنٹ ہیں۔